अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू SMU TV। SMU TV में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बुर्ज सौर के बारे में, जिसे हम इंग्लिश में टॉरस भी कहते हैं। 21 अप्रैल से 21 मई के दौरान पैदा होने वाले अफराद का ये सितारा होता है। इस दौरानिए में पैदा होने वाले अफराद की ज़िंदगी पर ये बुर्ज मुख्तलिफ़ तरीक़ों से असरानंदाज हो सकता है। तो आइए आपको सबसे पहले बुर्ज सौर की बुनियादी मालूमात बताता चलूँ। दोस्तों, इस बुर्ज की अलामत बैल है, हाकिम सयारा ज़हरा, अंसर ज़मीन, मवाफ़िक पत्थर अकीक मरजान फ़िरोज़ा, मवाफ़िक दिन जुम्मा और हफ्ता, मवाफ़िक अदद 4 है, मवाफ़िक रंग इनके लिए नीला और गुलाबी है। याद रहे, नीला जो है वो किसी भी किस्म का डार्क भी पहन सकते हैं, ठीक है, और लाइट भी हो सकता है, तो हर किस्म का नीला इनके लिए सूटेबल है। मवाफ़िक फूल जो है वो यास्मीन, जिसे हम जैस्मीन के नाम से भी जानते हैं। मवाफ़िक धात जो है वो पीतल और तांबा इनके लिए ज़्यादा मौसर है। मवाफ़िक बुर्ज इनके लिए जदी यानी कि कैप्रिकॉन और संबला यानी कि विरगो है। दोस्तों, अगर हम टॉरस अफराद की शख्सियत का जायज़ा लें तो हमें ये पता चलता है कि बुर्ज सूर वाले अफराद मज़बूत और ख़ुद पर ही इन्हिसार करने वाले होते हैं। ये लोग बड़े ही तख्लीकी वाक़े हुए हैं और अपने हाथ से बनाई गई चीज़ों से ही लुत्फ़अंदोज़ होना चाहते हैं। इनकी क़ुव्वत इनकी ख़ुद इन्हिसारी, सब्र और बाअमल रहना है। और दोस्तों, ये बाअमल होने के साथ साथ फ़नकाराना सलाहियतें भी पाई जाती हैं इनमें। अपनी इन्हीं सलाहियतों की वजह से बेशतर सौर अफराद एक बेहतरीन सिंगर, आर्टिस्ट, म्यूज़िशन या एक्टर के तौर पर देखे जा सकते हैं। इसके अलावा ये लोग बेहद मुस्तहकम होते हैं और काबिल एतमाद भी वाक़े हुए हैं। इनकी दीगर हॉबीज़ में बागबानी, खाना पकाना, अपने हाथों से काम करना, मौसीकी सुनना, रोमांस करना और अच्छे कपड़े पहनना भी शामिल है। अगर हम इनकी शख्सियत का जायज़ा लें तो बुर्ज सौर वाले अफराद आम तौर पर दूसरों के लिए मददगार साबित हुए हैं। ये लोग बहुत ही ज़्यादा नरम दिल और खुशगवार होते हैं। माली और जज्बाती तौर पर ख़ुद पर ही इन्हिसार करना जानते हैं। इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद हमेशा ही ख़ुद को हरकत में रखना चाहते हैं। ये अफराद सरगर्म रहते हैं और नक़्लो हरकत के फ़ार्मूले पर अमल पैरा होते हैं। ये अफराद हमदर्द और मिलनसार साबित होते हैं। अपने घर और घर के अफराद से मोहब्बत रखते हैं। बुर्ज सौर वाले अफराद हुस्न परस्त वाक़े हुए हैं। ये लोग सैर व तफरीह और सफ़र को बहुत पसंद करते हैं। किफ़ायत शुआर, वफ़ादार और हमदर्द तबीयत के मालिक होते हैं। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग एक बार जब कुछ करने का फ़ैसला कर लें तो फिर इससे पीछे नहीं हटते, और ऐसे अफराद में ख़ुददारी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। दोस्तों, अब हम इनकी शख्सियत के कुछ मनफी पहलुओं पर भी नज़र डालते हैं। आम तौर पर ये अफराद कुछ सुस्त व काहिल साबित हुए हैं। मादा परस्ती का अंसर इन पर हमेशा ही गालिब रहता है। हर चीज़ पर अपनी ही मलकियत ज़ाहिर करना चाहते हैं। इन अफराद में हसद और शक का मादा भी बकसरत पाया जाता है, जिसकी वजह से अक्सर व बेशतर ये अपने शरीके हयात से भी हाथ धो बैठते हैं। बुर्ज सौर अफराद अक्सर व बेशतर बग़ैर सोचे कदम उठा देते हैं, जिसकी वजह से इनको ज़हमत भी उठाना पड़ जाती है। ये अफराद लोगों पर अंधा एतमाद भी कर लेते हैं, जिनका इनको नुकसान भी हो सकता है। इनके अंदर कुछ करने का जज्बा तो होता है, लेकिन ये देर कर देते हैं। बुर्ज सौर वाले अफराद हाल में ऐशो असरत की ज़िंदगी ही बसर करने की आरज़ू रखते हैं। इनके दोस्त अहबाब चाहे गलत भी हों, ये फिर भी उनके साथ ही खड़े होना पसंद करेंगे। इनके अंदर बिला वजह पैसा खर्च करने की भी आदत मौजूद होती है। ये लोग मयाना रवि वाला रास्ता इख्तियार नहीं करते हैं। किसी भी काम में तजुर्बेकारी ना होने की वजह से नुकसान उठा सकते हैं। अमूमन जल्दबाज वाक़े हुए हैं। आइए बुर्ज सौर वाले मर्द हजरात के बारे में भी बताता चलूँ। दोस्तों, बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द अमूमन मज़बूत जिस्म के मालिक होते हैं। इसीलिए मुसलसल काम करने के बावजूद इनको थकन का एहसास कम ही होता है। चुगलखोरी से नफ़रत करते हैं। हसद का मादा होता ज़रूर है, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं होता। बुर्ज सौर मर्दों में एक तबका ऐसा भी होता है जो कि बहुत ही मादा परस्त साबित हुआ है और पैसों से मोहब्बत करता है। बुर्ज सौर वाले मर्द हजरात ना तो दूसरों के कामों और मसलों में टांग अड़ाते हैं,
اور نہ ہی یہ پسند کرتے ہیں کہ کوئی دوسرے ان کے کاموں میں مداخلت کرے۔ ان مرد حضرات میں نکاح کی خواہش بہت زیادہ ہوتی ہے، جس سے بھی یہ وفا کریں گے ان سے جفا ہی ملے گی۔ اپنی زندگی میں بھرپور عمل پسند واقع ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی گفتگو میں اختصار سے کام لیتے ہیں۔ اپنی شریک حیات کو خوش و خرم رکھنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہی رہتے ہیں، حتیٰ کہ اپنی بیوی کے مزاج کے مطابق ڈھال لیں یہ خود کو۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے افراد کو اپنی عزت و نفس کا بہت زیادہ خیال رہتا ہے۔ دوسروں کے سامنے اپنی بے عزتی ہرگز برداشت نہیں کرتے ہیں۔ یہ لوگ اس معاملے میں بہت ضدی ثابت ہوئے ہیں اور ان میں ضد کا عنصر کچھ زیادہ ہی نمایاں ہوتا ہے۔ آئیے اب آپ کو برج ثور سے تعلق رکھنے والی خواتین کے بارے میں بھی بتاتا چلوں۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والی خواتین اور لڑکیاں مناسب جسم اور حسن و دلکشی کی مالک ہوتی ہیں۔ ان خواتین میں ایسی خوبیاں موجود ہوتی ہیں جو کہ دوسری عورتوں میں کم ہی پائی جاتی ہیں۔ یہ خواتین انتہائی حوصلے کی مالک واقع ہوئی ہیں اور اس کے ساتھ ہی کچھ زیادہ ہی جرأت مند بھی ہوتی ہیں۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والی خواتین زمانے میں اپنا وقار اور اعلیٰ مقام حاصل کرنے کے لیے نہایت محنت اور لگن سے کام کرتی ہیں۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والی لڑکی بڑے ہی رومان پرور خیالات رکھتی ہے۔ یہ خواتین کسی سے بھی قرض لینا پسند نہیں کرتی ہیں۔ اس کو اپنی صحت اور گھر کی صفائی ستھرائی کا بھی بڑا ہی خیال رہتا ہے۔ اگرچہ یہ خواتین بڑی ہی ذہین ثابت ہوئی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی انہیں معلومات عامہ اور فلسفہ جیسے مضامین سے کوئی خاص لگاؤ نہیں ہوتا ہے۔ یہ خواتین چہرے سے ٹھنڈے مزاج کی نظر آتی ہیں، لیکن یہ صرف ان کے چہرے پر ایک نقاب ہوتا ہے، اصلی چہرہ اس نقاب کے پیچھے ہوتا ہے۔ برج ثور والی خواتین کی محبت اور خلوص پر کسی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا۔ یہ خواتین عمدہ خوشبو، قیمتی لباس اور بہترین زیور ہی زیب تن کرنا چاہتی ہیں۔ وہ شخص بہت ہی خوش نصیب ہوگا جس شخص کو برج ثور والی خاتون کی قربت اور محبت نصیب ہوگی۔ برج ثور والی خواتین اور لڑکیاں کسی کو بھی رومانوی طور پر گمراہ کرنے کے فن سے بخوبی آگاہ ہوتی ہیں۔ وہ اپنی رومانوی زندگی میں جو کچھ بھی چاہتی ہیں وہ حاصل کر سکتی ہیں۔ ان کے اندر صبر کا جذبہ بے پناہ ہوتا ہے۔ رومانوی طور پر برج ثور عورت دیکھ بھال کرنے والی، مددگار، پریمی اور وفادار ثابت ہوتی ہے۔ برج ثور عورتوں مردوں کے لیے ہر طرح سے ہی مکمل ہوتی ہے۔ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ جس طرح سے یہ سچے دل اور خلوص کے ساتھ مرد کو چاہ رہی ہیں وہ بھی ان کو چاہے۔ برج ثور عورت رومانوی معاملے میں بڑی ہی حساس واقع ہوئی ہے۔ یہ بالکل برداشت نہیں کر سکتی کہ اس کا پریمی کسی دوسری عورت میں دلچسپی لے۔ اگر کوئی مرد اس کے اعتبار کو ٹھیس پہنچا دے تو پھر یہ کبھی اس کی طرف پلٹ کر بھی نہیں دیکھتی۔ آئیے دوستوں، برج ثور سے تعلق رکھنے والے افراد کا پیار و محبت اور تعلقات، دوست احباب اور گھریلو زندگی کے بارے میں بھی جانتے ہیں۔ دوستوں، یہ لوگ اس وقت تک کسی کے ساتھ سچا پیار آگے نہیں بڑھاتے ہیں جب تک کہ ان کو اس شخص پر مکمل یقین اور بھروسہ نہ ہو جائے۔ یہ اپنے شریک حیات کو برابر کا مقام دینا پسند کرتے ہیں اور اپنی سماجی دائرہ کار کو بڑھانے کا ہی سوچتے ہیں۔ اپنے پریمی کو قیمتی تحائف دینا ان کا مشہور مشغلہ ہے۔ اگر ان کی گھریلو زندگی کی بات کی جائے تو گھریلو معاملات برج ثور کے افراد کے لیے بڑی ہی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ اپنے خاندانی اقدار کی حفاظت کرنا ان کے خون میں شامل ہوتا ہے۔ ان کی ذہانت اور حس مزہ ان کے دوستی کے حلقے میں اضافے کا ہی باعث بنتا ہے۔ یہ لوگ بڑے ہی شاندار دوست ثابت ہوتے ہیں۔ ان کی دوستیاں بڑی پرانی ہوتی ہیں، اکثر بچپن سے ہی شروع ہو جاتی ہیں۔ دوستی میں کیے گئے وعدے نبھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ وقت گزار کر فخر محسوس کرتے ہیں۔ یہ اپنے قریبی دوستوں اور گھر کے افراد کے ساتھ ہی کسی بھی قسم کا جشن اور خوشی منانا پسند کرتے ہیں۔ دوستوں، اس کے ساتھ ہی اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔